अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ख़ान की टीम में जितने भी हीरे हैं वो ख़ान के साथ जो कुछ कर रहे हैं या जो कुछ उनका रवैया है, उसके बाद आप बिल्कुल भी नहीं कह सकते कि ख़ान की रिहाई का कोई चांस बन सकता है। हैरान कुन तौर पर दुनिया की सबसे बड़ी जमात और पाकिस्तान के अंदर सबसे ज़्यादा वोट बैंक लेने वाली जमात का सरबराह पिछले 2 सालों से कैद में है। इतनी पॉपुलर जमात के सरबराह को तो एक हफ्ता भी जेल में नहीं होना चाहिए और अवामी दबाव, एहतजाज, कामयाब हिकमत अमली और ख़ान के जो जानिसारान हैं या जो लीडरशिप है वो एक हफ्ते के अंदर इस्टेब्लिशमेंट की नाक में दम कर दे और इमरान खान को रिहा करवा ले। लेकिन पिछले 2 सालों में कोई एक भी ऐसा किरदार सामने नहीं आया जिसकी बेस पर आप कह सकें कि ये वाला जो किरदार है ये ख़ान के साथ वफादार है और ये ख़ान को धोखा नहीं देगा, बल्कि अब तो लोग धोखा खा कर मायूस हो चुके हैं। शेर अफजल मरवत मैदान में आए, लोगों ने उनसे उम्मीदें बांधी कि देखो देखो मरवत की क्या बात है, क्या बहादुर है, मरवत ने क्या गंद घोला, किसी से ढका छुपा नहीं है। फिर उसके बाद बैरिस्टर गौर पढ़ा लिखा है, सादा बंदा है, बड़ा लायक बंदा है, कम बोलता है, बैरिस्टर गौर का भी आप देख लें। फिर उमर अयूब, सलमान अकरम राजा, वो वैसे ही मम्मी डैडी वकील है, उनके बस की बात नहीं है एहतजाज करना। मुख्तसर ये कि ख़ान की जमात को छोड़कर सिर्फ इमरान खान की बहनें ही, वो 3 बहनें जिन पर लोग कह सकते हैं कि चलें वो कुछ न कुछ बेचारी कर रही हैं या करेंगी, जाहिर है उनको कोई लालच नहीं है, कोई गर्ज नहीं है, क्योंकि वो ख़ान की बहनें हैं। अब गंडापुर, ये ख़ान ने एक दफ़ा फिर इन पे एतबार किया। हालांकि गंडापुर ने क्या किया, मैच जीता हुआ मैच हरवा दिया, कभी कहीं से भाग गए, कभी कहीं से भाग गए। फिर ख़ान की मिन्नतें की और कहा कि जुनैद अकबर की बारी नहीं आने देनी। हालांकि लोगों ने जुनैद अकबर से भी बड़ी उम्मीदें लगाई हुई थी, लेकिन जुनैद अकबर ने भी कुर्सी को ही चुना। बहरहाल गंडापुर पे दोबारा एतबार किया गया कि आप तहरीक को लीड करेंगे। लेकिन आज जो गंडापुर ने ख़ान की पीठ में छुरा घोंप दिया है, इस्लामाबाद में खड़े होकर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, यानी कुछ लोग समझ रहे होंगे कि क्या गंडापुर बोला है, क्या गंडापुर इंसान है, कितना तगड़ा, कितना दबंग है। वो कह रहा है ठोक के रख देंगे, सुरंगें खोद कर भी मुझे आना पड़ा तो मैं ख़ान की रिहाई के लिए आगे लीड करूँगा, और ये जो खंदकें खोद लें, जो करना है कर लें, हम इनको सरप्राइज़ देंगे। ये तो बात की गंडापुर ने, और गंडापुर ने जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उन्हें भी ऑन किया और कहा कि दुनिया के जिस कोने में एहतजाज करें, आर्मी चीफ अमेरिका गए हुए हैं तो वहाँ पर एहतजाज करें, मैं आपके साथ हूँ। लेकिन साथ ही गंडापुर ने कहा कि हम असला लेकर आएंगे, अगर हम पे हमला हुआ तो हम ठोक के रख देंगे, हम पे गोली चली तो हम भी गोलियाँ चलाएंगे, हमारे पास असला होगा। ये कितना ख़तरनाक बयान है। ख़ान ने हमेशा पुरअमन जिदोजहद का कहा, पुरअमन एहतजाज, 9 मई वाले दिन भी पुरअमन थे। अली अमीन गंडापुर अलीमा खान के साथ खड़ा होकर अलीमा खान वगैरह को भी मशकूक कर रहा है और इस्टेब्लिशमेंट की लाइन लेकर कहता है कि हम असला लेकर आएंगे, हमारे पास असला होगा, गोला बारूद होगा। यानी वो जैसे तालिबान ने काबुल को इन्वेड किया, काबुल को वापस लिया था अमरीकियों से, ये तो वही वाला सिलसिला हो गया जैसे वो कहते हैं मुसल्ला जिदोजहद। ख़ान ने तो हमेशा कहा कि पॉलिटिकल जिदोजहद, पुरअमन जिदोजहद। अब आप कहेंगे ठीक है, अगर यहाँ से गोली चलती है तो गंडापुर ने कह दिया हम भी गोलियाँ चलाएंगे, हम भी असला लेकर आएंगे, इसमें बुरी चीज़ क्या है? बुरी चीज़ ये है कि आपने रियासत पाकिस्तान को ये जवाज़ दे दिया कि देखो ये जो आ रहे हैं ये गुंडे हैं, ये दहशतगर्द हैं, ये शर पसंद है, इनके पास असला है, ये दावा बोलने आ रहे हैं। फिर जब उनके लोग शामिल हो जाएंगे और वो कहेंगे 9 मई पार्ट 2 हो गया, और 9 मई से भी बुरा हो गया क्योंकि इस दफ़ा ये असला लेकर आए थे तो पीटीआई 9 मई के 2 साल गुजर जाने के बाद सर नहीं उठा सकी, सारी क्यादर टूट फूट का शिकार हो गई। आगे पीछे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई, कारकुनों ने बहुत कुछ भुगता, ख़ान अभी तक जेल में है। अब अगर 9 मई पार्ट 2 हो जाता है और जवाज़ उनके पास है अदालतों में प्रूफ करने के लिए, उनके पास बयानात भी मौजूद हैं कि एक जिम्मेदार शख्स, एक सूबे का सरबराह ये कह रहा है कि हम असला लेकर आएंगे, हम गोला बारूद लेकर आएंगे, हम टैंक तोपें लेकर आएंगे, फिर वो तो आपकी धुलाई भी करेंगे, आपके खिलाफ मुकदमात भी होंगे और वो मुकदमात प्रूफ भी होंगे, चाहे झूठे हों चाहे सच्चे हों, कि वो तो असला लेकर आए।
تو علی امین گنڈاپور کی سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ وکٹ کے کس طرف کھیل رہا ہے، بلکہ شاید وہ بغیر کسی وکٹ کے ہی کھیل رہا ہے اور ایک عجیب و غریب تماشا لگا ہوا ہے۔ دیکھیں فیصل چودھری کی جانب سے جو ٹویٹ کیا گیا، انہوں نے کہا کہ یہ جو کہتے ہیں کہ خان عدالتوں سے رہا ہوں گے، 26 کو ہوں گے، 11 کو ہوں گے، 5 کو ہوں گے، یہ ہے ٹرک کی بتی، اور ٹرک کی بتی بھی ایسی جس کے آگے ٹرک بھی نہیں ہے، یعنی ایک فضول بتی، ایک ایسی بات جس کے اندر کوئی رس ہی نہیں ہے۔ تو ایسی قیادت کو چاہیے کہ وہ ہمیں لیڈ کرے اور وہ لیڈرشپ آگے آئے اور وہ تحریک چلائے، لیکن قیادت اس سے بڑی بھانڈ کہ اسلحہ لے کر آئیں گے، ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے۔ اب تو تحریک شروع ہونے سے پہلے ہی تحریک کو کچل رہے ہیں، جنازہ نکال رہے ہیں اس کا۔ اچھا جی، اب اسٹیبلشمنٹ کیا مانگ رہی ہے؟ پہلے تو وہ کہتے تھے نا خاموش ہو جاؤ، یہ کر لو، وہ کر لو۔ آج علیمہ خان کی جانب سے بتایا گیا، وہ کہتی ہیں عمران خان کو مکمل طور پر آئسولیشن میں ڈال دیا گیا ہے، خان سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ 9 مئی کی CCTV فوٹیج کی ڈیمانڈ نہ کریں اور عوام کی بات کرنا چھوڑ دیں۔ یعنی پہلے کہتے تھے کہ یہ کرو، وہ کرو، 26ویں یعنی ترمیم کی حمایت چھوڑ دو، خاموش ہو کے 3 سال کے لیے بیٹھ جاؤ۔ اب وہ کہتے ہیں کہ ہم سے 9 مئی کا مطالبہ نہ کرو، یہ جو CCTV تم مانگتے ہو وہ مانگنا بند کرو، یہ جو الٹا تم ہمیں مجرم ٹھہراتے ہو وہ ٹھہرانا بند کرو۔ اور آج کیا ہوا ہے انسداد دہشت گردی عدالت کے اندر لاہور میں، جس نے 2 دفعہ حکم دیا کہ عمران خان کا پولی گرافک ٹیسٹ کیا جائے۔ آج پولیس دوبارہ جج منظر علی کے پاس گئی اور کہا کہ خان نے تو پولی گرافک ٹیسٹ دیے ہی نہیں ہمیں، تو ہمیں دوبارہ اجازت دیں۔ عدالت نے دوبارہ اجازت نہیں دی اور ساتھ ہی فیصلہ لکھ دیا کہ تاریخ میں پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ ایک ملزم کو اپنے حق میں ایک بڑا موقع ملا تھا کہ وہ اپنے آپ کو سچا ثابت کر سکے، لیکن ملزم نے بار بار انکار کر دیا۔ سمجھ سے بالاتر ہے کہ عمران خان نے انکار کیوں کیا اور یہ ٹیسٹ کیوں نہیں دیا۔ اگر عمران خان یہ ٹیسٹ دے دیتے تو ہو سکتا ہے ان کی بے گناہی ثابت ہو جاتی۔ خان نے موقع گنوا دیا۔ یعنی ان لولی لنگڑی عدالتوں کے اندر الگ ہی تماشا ہے کہ سابق وزیر اعظم کو اگر وہ تارے شارے لگتی تو وہ کہتے ہیں یہ بڑا موقع تھا عمران خان کو سچا ثابت ہونے کا۔ اب آپ عمران خان کو جھوٹا ہی ثابت کر دیں، آپ کے پاس بڑا موقع ہے کہ پولی گرافک ٹیسٹ کے بغیر ہی آپ ثبوت سامنے رکھیں اور آپ کے پاس شواہد کے انبار لگے ہوئے ہیں۔ بہرحال صورتحال بڑی خراب ہے اور اس بجٹ نے تو تباہی مچائی ہوئی ہے۔ ہم ہر روز ٹیکس کو ڈسکس کر رہے ہیں کہ فلاں چیز پر ٹیکس۔ آج یہ سامنے آیا کہ وفاقی بجٹ میں ای کامرس کاروبار سے منسلک افراد پر 18% ٹیکس۔ یہ جو بیچارے نوجوان بچے بچیاں جن کو کوئی آن کرنے کو تیار نہیں ہے، اپنی مدد آپ کے تحت انٹرنیٹ پہ جا کے گوروں کو گھیر کے ان سے آرڈر لے کے پیسے کماتے ہیں، یا آن لائن فری لانسنگ کوئی کر رہا ہے، یا سوشل میڈیا سے پیسے کما رہا ہے کسی بھی طریقے سے، کیونکہ ریاست تو کسی کو نوکری دینے کے لیے تیار نہیں ہے، ان پر بھی ٹیکس لگے گا 18%۔ اس سے بڑا ڈیجیٹل اکانومی پر حملہ کیا ہو سکتا ہے؟ پوری دنیا میں فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے ڈیجیٹل اکانومی کو، کیونکہ آپ کے پاس باہر سے پیسے آ رہے ہوتے ہیں، ڈالرز آ رہے ہوتے ہیں، لیکن یہاں پہ کوئی ایسی چیز ہی نہیں چھوڑی جا رہی۔ وزیر اعظم کے باغیچے بڑے ضروری ہیں، ان کے لیے جو ہے وہ بجٹ ہے۔ چیئرمین سینٹ کو اربوں کروڑوں روپے کے بجٹ جو ہیں وہ سیر سپاٹوں کے لیے دیے جا رہے ہیں۔ اٹارنی جنرل کو تاریخ میں پہلی دفعہ ترقیاتی منصوبوں کے بجٹ دیے گئے، وہ بڑے ضروری ہیں۔ پھر 5-600% پارلیمنٹیرینز کی تنخواہوں میں اضافہ کرنا ضروری تھا، لیکن ایک عام غریب مزدور مرتا ہے تو مر جائے، اور جو لوگ اپنی مدد آپ کے تحت کما رہے ہیں ان پر بھی اب ٹیکس لگائے جا رہے ہیں۔ تو اس سے بڑا تماشا کیا ہو سکتا ہے؟ پھر اینکر عمران ریاض، جن کو پچھلی دفعہ حج نہیں کرنے دیا گیا تھا، پھر وہ انگلینڈ چلے گئے، وہاں سے وہ سعودی عرب گئے، انہوں نے حج کیا، تو اب خبر یہ ہے کہ اینکر عمران ریاض حج کرنے کے بعد واپس انگلینڈ پہنچ گئے ہیں۔ یہ خبر کیوں عام ہے؟ اس لیے بھی ایک تو اللہ نے عمران ریاض کو یہ توفیق دی، اور وہ جسے گھر بلانا چاہے تو پھر اسٹیبلشمنٹ اور چوڑ چمار کیا کر سکتے ہیں۔ دوسرا، افواہیں تھیں، خطرہ تھا کہ اثر و رسوخ استعمال کر کے عمران ریاض کو سعودی عرب میں گرفتار کروایا جا سکتا ہے۔ آپ نے دیکھا تھا کہ ایک ایرانی عالم، ان کو گرفتار کیا گیا سعودی عرب کے اندر، تو کچھ بھی کیا جا سکتا ہے۔ بہرحال اینکر عمران ریاض اپنا حج مکمل کرنے کے بعد سعودی عرب سے واپس پہنچ چکے ہیں۔ اور آج ایک اور بجٹ کے حوالے سے تماشا سن لیں۔ شہباز حکومت کا بار کونسل کو انکم ٹیکس سے استثناء دینے کا فیصلہ۔ بار کونسلز کو حکومتوں کی جانب سے
करोड़ों की ग्रांट्स दी जाती है, यानी वो जो करोड़ों की ग्रांट वकला को मिलेगी उस पर कोई टैक्स नहीं होगा, बाकी सबको देना होगा लेकिन इनको नहीं होगा। क्या मतलब है कि वो जो वकला खान के साथ खड़े हैं उनको भी घेर घोर के, बेशुमार वकला तो बिक गए ना, ये इस्लामाबाद बार वाले भी और दीगर भी, कुछ सुप्रीम कोर्ट वाले प्लाटों पर बिक गए। बात करने का मकसद ये है, सादा सी बात है कि जो हमारे साथ है वो टिका के दिहाड़ियाँ लगाए, पैसा बनाए, स्याह सफ़ेद जो मर्जी करे, उसे हर तरह की इजाज़त है। जो हमारे खिलाफ खड़ा है फिर जाहिर है उसके साथ जो होगा, बल्कि कहा जा रहा है कि तमाम करप्ट आओ हमारे ग्रुप में शामिल हो जाओ और मिलकर इस कौम का खून निचोड़ते हैं। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।